अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज यौमुल जुमा और यौम अरफा का दिन भी है। चलो आज दुआ करते हैं अल्लाह की बारगाह में। यौम अरफा का दिन बड़ा ज़बरदस्त और 9 ज़ुल्हिज्जा है, बड़ा बेहतरीन ये दिन है और हज के दिन चल रहे हैं। आइए अल्लाह की बारगाह में इस तवस्सुल से, इस वसीले से दुआ करते हैं। बेशक अल्लाह तबारक तआला दुआओं को सुनने वाला है। अल्लाह की बारगाह में गिड़गिड़ा कर आखिरत के लिए, दुनिया के लिए दुआ करते हैं, अपनी ज़िंदगी के लिए दुआ करते हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, बेल आइकन के बटन को भी ज़रूर दबाना ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुँचता रहे, और वीडियो को आगे शेयर करना। दुआ इबादत का मग़ज़ है, दुआ मोमिन का हथियार है। दुआ अल्लाह ताला राज़ी होता है, दुआओं से काम बनते हैं। जब भी कोई काम हो, कैसा भी काम हो, और सलातुल हाजात पढ़े और अल्लाह की बारगाह में गिड़गिड़ा कर सजदा रेज़ होकर दुआ करें। बेशक अल्लाह तबारक तआला हमारे जल्दी काम करने वाला है, बेशक वही काम हमारे संवारता है। तो अल्लाह पाक के बारगाह में रुजू किया करें। जब भी कोई भी कैसी भी दुश्वारी हो, कैसी भी मुसीबत में फंस जाएं, बस अल्लाह की बारगाह में गिड़गिड़ा कर दुआएं करें। रात को तहज्जुद की नमाज़ पढ़ें और उस वक्त दुआ करें अल्लाह की बारगाह में। ये वो वक्त ऐसा होता है, या कोई नहीं देख रहा होगा, सिर्फ अल्लाह तबारक तआला की ज़ात बंदे को देख रही होती है। बस अल्लाह की बारगाह में दुआएं करें, अल्लाह ताला बेशक दुआओं को सुनने वाला है। अल्लाह ये दुआ करते हैं रब की बारगाह में। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आलिहि व सुहाबिहि व बारिक वसल्लम। अल्लाहुम्मा रब्बना आतीना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिरति हसनतम व क़िना अज़ाबन नार। या अर्रहमान राहिमीन, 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 या रब्बल आलमीन। हमारे वालिदैन की तमाम मोमिनात मोमिनीन की, हम सब के मरहूमीन की बेहिसाब मग़फ़िरत फरमा। या अल्लाह हम सब के सगीरा कबीरा गुनाहों को, ख़ताओं को, गलतियों कोताहियों को माफ़ फरमा। या अल्लाह रियाकारी, तकब्बर, हसद, बुग़्ज़, कीना, झूठ, ग़ीबत, चुगली, बदगुमानी, बदनज़री, इन तमाम गुनाहों से, बुराइयों से बचते रहने की तौफ़ीक़ अता फ़रमा। या अल्लाह आज तेरा मुबारक दिन है या रब्बल आलमीन। 9 ज़ुल्हिज्जा है और जुमे का दिन है, यौम अरफा है। या अल्लाह हम तुझसे दुआएं मांग रहे हैं। या अल्लाह हमारी मुश्किल हल फरमा, हमारी परेशानियां दूर कर दे। या रब्बल आलमीन, बे औलादों को नेक साले सेहतमंद बेऐब औलाद अता फरमा। या अल्लाह जो कर्ज के बार थले दबे, कर्ज से खुलासी अता फरमा। बेरोज़गारों को रिज़्क़ हलाल का आसान ज़रिया अता फरमा। या अल्लाह जिनकी औलाद नाफरमान, उनको अपने वालिदैन का फरमा बरदार बना। या रब्बल आलमीन, जिनके घरों में या अल्लाह तंग दस्तियाँ, उनके घरों में खुशियाँ डाल दे। या अल्लाह उनके घर में खैर व बरकत अता फरमा, मुश्किल हल फरमा, परेशानियाँ दूर फरमा, बीमारों को सेहत अता फरमा। या अल्लाह जो घरों में, अस्पतालों में मरीज़ पड़े हुए हैं, या अल्लाह उनको पूछने वाला कोई नहीं है, मेरे मालिक उनकी गैब से मदद फरमा, उन्हें सेहत आजला कामला अता फरमा। जो भाई बहनें, बच्चे बच्चियाँ मुझे दुआ के लिए कहते हैं, उनकी दिली जायज़ तमन्ना को, मुरादों को पूरी कर दे। या अल्लाह हमारी दुआओं को सुन ले। ए अल्लाह करम करने वाला तू ही है। या अल्लाह तू ही दुआओं को सुनने वाला है, हमारी दुआएं सुन ले। या अल्लाह बेशक तू ही सुनने वाला है। हम जानते हैं कि तू हमारी दुआओं को सुनता है, हमारी दुआओं को कबूल करता है। या अल्लाह हम और किसके दर पे जाएं तेरा दर छोड़ के। या अल्लाह हम कहीं नहीं जा सकते। या अल्लाह करम कर दे। या अल्लाह ए रुए ज़मीन के मालिक, या अल्लाह ए रब करीम, ज़र्रे ज़र्रे के मालिक, ए कीड़ों को रिस्क देने वाले, या अल्लाह मछलियों को रिस्क देने वाले, या अल्लाह हमारे रिस्क में बरकत अता फरमा। या अल्लाह हमारी सेहत में, उम्र में बरकत अता फरमा। या अल्लाह जिस बहन ने दुआ के लिए कहा है, अपने बच्चों की शादी के लिए कहा है, उनकी मुश्किल हल फरमा। या अल्लाह जिनके बच्चों की शादियां नहीं हो रही, या अल्लाह उन्हें जल्दी अच्छे नेक रिश्ते अता फरमा, उनके मसाइल को हल फरमा। जो बिछड़े उनको मिला दे, जो रूठे हुए उनको मना दे, जो बेजा कैद उनको रिहाई अता फरमा। जो अगवा हो चुके अपनी रहमत से उनको घर वापस पहुँचा। बेसहारों को सहारा अता फरमा, बेघरों को अपने ज़ाती घर अता फरमा। या अल्लाह जो परेशान हाल है उनकी परेशानियां दूर कर दे। बे औलादों को नेक साले सेहतमंद बेऐब औलाद अता फरमा। या रब्बल आलमीन,
روئے زمین پر جتنے تیرے بندے بندیاں بستے ہیں سب پر اپنا رحم و کرم فرما، بالخصوص فلسطین کے مسلمانوں کی غیب سے مدد فرما، جو ظالم ظلم ان پر کر رہے ہیں یا اللہ انہیں نیست و نابود کر دے، تباہ و برباد کر دے یا رب العالمین۔ جو ظالم انسانیت کو نہیں سمجھتے انہیں نیست و نابود کر دے یا رب العالمین، ان کو فتح نصرت عطا فرما یا اللہ، کرم کر دے یا اللہ، رحم فرما میرے مالک، جو کچھ مانگ سکے عطا فرما، جو نہیں مانگا ہمارے حق میں بہتر بن مانگے بے حساب عطا فرما یا اللہ۔ فلسطین کے اندر مسلمان بچے یا اللہ، انسانوں کے بچے یا اللہ بھوک سے بلک رہے ہیں یا اللہ، ان کو کھانا نہیں مل رہا، اے میرے مالک ان کو غیب سے رزق عطا فرما یا اللہ، ان کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرما، سارے انسانوں کو ان کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرما، سارے مسلمانوں کو ان کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرما یا رب العالمین، کرم کر دے یا اللہ، رحم فرما یا رب کریم۔ ہماری دعاؤں کو اپنے سونے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل قبول و منظور فرما یا اللہ۔ یہ حج کا مہینہ ہے، ہمیں بھی حج کی سعادت نصیب فرما، تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار کی حاضری نصیب فرما، تیرے گھر کا طواف کرنا نصیب فرما یا اللہ، غلاف کعبہ چومنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ، سنگ اسود کے بوسے لینا نصیب فرما، صفا مروہ کی سعی نصیب فرما، حدیم کعبہ کے اندر نوافل ادا کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ۔ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل یا اللہ، ہماری مشکل حل فرما میرے مالک، ہمیں حج کی سعادت نصیب فرما، تیرے گھر کی حاضری نصیب فرما، مقام ابراہیم کے پاس نوافل ادا کرنا نصیب فرما، تیرے گھر کا طواف کرنے کی سعادت نصیب فرما یا اللہ۔ تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے روزے کی حاضری نصیب فرما، ریاض الجنہ میں نوافل ادا کرنے کی سعادت نصیب فرما یا اللہ، کرم کر دے یا اللہ۔ اپنے محبوب کے صدقے ہماری تمام دلی جائز تمناؤں کو، مرادوں کو پوری فرما۔ کہتے رہتے ہیں بندے تیرے، دعا کے واسطے کر دے پوری آرزو ہر بے کس و مجبور کی یا اللہ۔ بہن نے کہا بیمار ہے یا اللہ، دعا کرے اللہ تعالیٰ ان کو صحت عطا فرمائے یا اللہ۔ ایک بھائی نے اپنے والدہ کی دعا کے لیے کہا ہے یا اللہ، ان کی پریشانیاں دور فرما دے یا اللہ۔ ان کی ٹانگ کا مسئلہ ہو گیا، ٹانگ ان کی والدہ کی ٹوٹ گئی ہے یا اللہ، ان کو صحت عطا فرما، ان کی پریشانی تکلیف کو دور فرما یا اللہ۔ تو ہی صحت دینے والا ہے یا اللہ، ان کو صحت عطا فرما یا اللہ۔ ہماری دعاؤں کو سن لے، ہماری التجاؤں کو سن لے، بے شک تو ہی سننے والا ہے۔ ہماری تمام دلی جائز تمناؤں کو، مرادوں کو، دعاؤں کو اپنی پاک بارگاہ میں قبول و منظور فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ویڈیو آگے ضرور شیئر کرنا، انشاءاللہ آپ کو ضرور ثواب ملے گا۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے دلوں کی تمام پریشانیاں دور فرمائے۔ انشاءاللہ دوبارہ ایک نئی ویڈیو، ایک نئی وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی۔ جب تک کے لیے اپنے بھائی محبوبی کو اجازت دیجیے۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، کسی کو دکھ نہ دیں، کسی کو تکلیف نہ دیں، کسی کا دل نہ دکھائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔